अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद अली हुसैनी और हम पढ़ रहे हैं आसान अंदाज में फ़ारसी। दूसरी किताब का पहला सबक है और उसका पहला हिस्सा है नवेश्त अफ़ज़ार। नवेश्त अफ़ज़ार यानी लिखने वाले आलात, जिनके ज़रिए से हम लिखाई करते हैं, या इसी से रिलेटेड चंद वो आलात जो इसी के इर्द गिर्द घूमते हैं, जैसे किताब है, कॉपी है, बोर्ड है, मुख्तलिफ ऐसी चीज़ें। नविश्त अफ़ज़ार चंद एक ज़ख़ीरे अल्फाज में यहाँ आपके सामने बयान करूँगा। खुदखार, खुदखार यानी बाल पेन। खुद नवीस, खुद नवीस यानी स्याही वाला पेन। गलत गिर, गलत गिर रिमूवर, इंक रिमूवर जिसे कहते हैं। दफ्तर, दफ्तर, दफ्तर हम यहाँ पर उर्दू में ऑफिस के मानी में इस्तेमाल करते हैं। ऑफिस यानी दफ्तर। फारसी में दफ्तर का मतलब होता है नोटबुक, कॉपी। कागज, कागज, कागज वर्क हो गया सादा सा। मुकव्वा, मुकव्वा एक चार्ट जिस पे ड्राइंग होता है। थाबलो, थाबलो, थाबलो यानी ऐसा बोर्ड या नोटिस बोर्ड जिस पे एलानात वगैरह किए जाते हैं। मायिक, मायिक यानी मार्कर पेन। फाखुन, फाखुन यानी रबड़। मेदाद थराश, मेदाद थराश यानी पेंसिल तराश। मेदाद रंगी, मेदाद रंगी रंगीन पेंसिल। जामदादी, जामदादी ज्योमेट्री। खतखेश, खतखेश यानी पैमाना, फुट्टा, स्केल। ज़ीर दस्ती, ज़ीर दस्ती या ज़ीर दस्ती जैसे हम सादा ज़बान में कहते हैं गत्ता, जिस पे हम इम्तहानात वगैरह देते हैं। गीरे, गीरे यानी चुटकी। फूशे, फूशे खाली फाइल कह लें जिसमें आप वर्क वगैरह रखते हैं, कोई भी इस्तेमाल के लिए फाइल होती है, खाली फाइल, गत्ता यानी। छास्ब, छास्ब किसी भी किस्म की चिपकाने वाली चीज़, वो सोल्यूशन टेप हो, वो गिलो हो, वो कोई भी चीज़ हो। मैंगने, मैंगने या मैंगने, मैंगने यानी स्टेपलर। फोरगौर, फोरगौर, फोरगौर यानी प्रकार। फौखैत नामे, फौखैत नामे यानी वो खाली पैकेट जिसमें हम ख़त वगैरह इरसाल करते हैं। तागवीम, तागवीम यानी कैलेंडर। चराग मुताले, चराग मुताले यानी स्टडी वाली लाइट, चार्ज वाली लाइट, चार्जिंग वाली लाइट, स्टडी लाइट कह लें, चराग मुताले। फाक मीखनात, फाक मीखनात यानी साफ कर रही है। नक्काशी मीखशाद, कोशाद कहेंगे तो ये कत्ल करने के मानी में होगा, मारना के मानी में होगा। खशाद यानी ड्राइंग कर रही है। मी गुजारद, रख रहा है। मी गुजारद रख रहा है। नक्काशी मी कशाद या नक्काशी मी खनाद, ये दोनों सेम मानी है, इस्तेमाल हो सकते हैं। अब इसी लेसन में चंद जुमले हैं जो हमने ज़ख़ीरे अल्फाज पढ़ लिया है, उसी से रिलेटेड जुमले हैं, उनको बनाएंगे। फिर उसी से रिलेटेड जो है सवालात पूछे जाएंगे, उनके जवाबात देने होंगे। गुशकुनीद व बेखानीद, गुशकुनीद व बेखानीद सुनिए और पढ़िए। नंबर 1, इन खुदखार आबी است, इन खुदखार आबी است ये बॉल पेन नीला है। من با خودکار آبی می نویسم، من با خودکار آبی می نویسم، میں نیلے بال پین کے ساتھ، با کا مطلب ہوتا ہے کے ساتھ، میں نیلے بال پین کے ساتھ لکھ رہا ہوں۔ می کی علامت ہے جو کہ میں پہلی کتاب میں بتا چکا ہوں۔ می یعنی کنٹینیوس، جاری ہے، استمرار ہے۔ کر رہا ہوں ماضی مضارع کا مطلب یعنی حال کا معنی بھی دے رہا ہے اور استقبال کا معنی بھی دے رہا ہے۔ نمبر 2،
محمد مداد تراش دارد. محمد کے پاس پنسل تراش ہے. مداد تراش او قرمز است. اس کا شارپنر وہ ہے ریڈ کلر کا ہے. او مداد تراش را، وہ پنسل تراش کو، را کا مطلب ہوتا ہے کاکے کی، را در جامدادی می گذارد. او مداد تراش را در جامدادی می گذارد. وہ پنسل تراش کو، شارپنر کو جیومیٹری میں رکھ رہا ہے. نمبر 3 آن جامدادی بزرگ و تمیز است. وہ جیومیٹری بڑی اور صاف ہے. در آن جامدادی سے خودکار، در آن جامدادی سے خودکار اس جیومیٹری میں 3 پن، 2 مداد و 1 پاکن است. 2 پنسلیں اور 1 ربڑ اس میں موجود ہے. نمبر 4 برادر کوچک من، میرا چھوٹا بھائی، با مداد می نویسد، پنسل کے ساتھ لکھ رہا ہے. و با پاکن پاک می کند، اور ربڑ کے ساتھ صاف کر رہا ہے. نمبر 5 آنها با خودکار و خودنویس می نویسند. آنها با خودکار و خودنویس می نویسند. وہ لوگ، وہ کیا ہے جی، بال پین اور سیاہی والے پین کے ساتھ لکھ رہے ہیں. و با غلط گیر پاک می کنند، اور ریموور کے ساتھ، انک ریموور کے ساتھ صاف کر رہے ہیں. اسی طرح نمبر 6 آیا فاطمه روی تابلو نقاشی می کشد. کیا فاطمہ اس بورڈ کے اوپر ڈرائنگ کر رہی ہے؟ نہ، فاطمه روی مقوا نقاشی می کشد. نہیں، فاطمہ چارٹ کے اوپر ڈرائنگ کر رہی ہے. نمبر 7 آیا در کیف شما ماشین حساب هست؟ آیا در کیف شما ماشین حساب هست؟ کیا آپ کے بیگ میں کیلکولیٹر ہے؟ ماشین حساب یعنی کیلکولیٹر. بله، جی ہاں. در کیف من ماشین حساب هست. جی ہاں، میرے بیگ میں کیلکولیٹر موجود ہے. نمبر 8 آیا شما کتاب و نوشت افزار را در کیف می گذارید؟ آیا شما کتاب و نوشت افزار را در کیف میں گزارید؟ کیا آپ کتاب اور لکھنے والے آلہ جات کو بیگ میں رکھ رہے ہیں؟ بله، جی ہاں. ما کتاب و نوشت افزار را در کیف می گذاریم. جی ہاں، ہم کتاب اور لکھنے والے آلات کو بیگ میں رکھ رہے ہیں. یہ جو چھوٹا سا مقالہ ہم نے پڑھا ہے، اسی سے ریلیٹڈ سوالات ہیں کہ جو آپ جواب دے سکتے ہیں کومنٹس میں ویڈیو کے. لطفاً پاسخ دہید، مہربانی کر جواب دیجئے. نمبر 1 کتاب شما کجاست؟ آپ کی کتاب کہاں ہے؟ نمبر 2 کتاب ها را کجا می گذارید؟ کتابوں کو کہاں رکھ رہے ہیں؟ نمبر 3 شما کدام کتاب را می خوانید؟ شما کدوم کتاب را می خوانید؟ آپ کون سی کتاب کو پڑھ رہے ہیں؟ نمبر 4 آیا شما تابلو را پاک می کنید؟ آیا شما تابلو را پاک می کنید؟ کیا آپ بورڈ کو صاف کر رہے ہیں؟ نمبر 5 آیا دوست شما نقاشی می کشد؟ آیا دوست شما نقاشی می کشد؟ کیا آپ کا دوست ڈرائنگ کر رہا ہے؟ نمبر 6 آیا شما پاکن و مداد تراش دارید؟ کیا آپ کے پاس ربڑ اور پینسل تراش موجود ہے؟ تو یہ جوابات آپ ویڈیو
के कमेंट्स बॉक्स में दे सकते हैं या आप हमारे व्हाट्सएप पर हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन कर सकते हैं। अलबत्ता कि उनकी अलग शराइत हैं जो आप व्हाट्सएप में आके हमसे पूछ सकते हैं। लिहाजा चंद एक मसदर दिए गए हैं, उन मसादर से हम थोड़ी सी गर्दान कर लेते हैं, थोड़ी सी सर्फ कर लेते हैं, उनसे हम प्रैक्टिस कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले मसदर है गुज़ाश्तन। गुज़ाश्तन रखना, यानी मैं कहता हूं मैं रख रहा हूं, तुम रख रहे हो, वो रख रहा है, आप लोग रख रहे हैं, हम लोग रख रहे हैं, वो लोग रख रहे हैं। तो हम कैसे पढ़ेंगे? अभी बनाने का तरीका इस किताब में नहीं सीख रहे, बनाने का तरीका तीसरी किताब में है। इस किताब में हम फकत पढ़ रहे हैं कि इसको ऐसे पढ़ेंगे। गुज़ाश्तन से मी गुज़ारम मैं रख रहा हूं, मी गुज़ारी तुम रख रहे हो, मी गुज़ारद वो रख रहा है, मी गुज़ारीम हम रख रहे हैं, मी गुज़ारीद आप लोग रख रहे हैं, मी गुज़ारंद वो लोग रख रहे हैं। दूसरा मसदर है फॉकरदन। फॉकरदन यानी साफ करना। इसका हम जब गर्दान करेंगे, फॉक मी खुनाम मैं साफ कर रहा हूं, फॉक मी खुनी तुम साफ कर रहे हो, फॉक मी खुनाद वो साफ कर रहा है, फॉक मी खुनीम हम साफ कर रहे हैं, फॉक मी खुनीद आप लोग साफ कर रहे हैं, फॉक मी खुनांद वो लोग साफ कर रहे हैं। तीसरा मसदर है हमारे पास नक्काशी कशीदन ड्राइंग करना। नक्काशी मी कशम मैं ड्राइंग कर रहा हूं, नक्काशी मी कुशी तुम ड्राइंग कर रहे हो, नक्काशी मी कशी तुम ड्राइंग कर रहे हो, नक्काशी मी कशाद वो ड्राइंग कर रहा है, नक्काशी मी खशीम हम ड्राइंग कर रहे हैं, नक्काशी मी कशीद आप लोग ड्राइंग कर रहे हैं, नक्काशी मी कशांद वो लोग ड्राइंग कर रहे हैं। लिहाजा पहली किताब तमाम हो गई। दूसरी किताब का ये पहला दर्स है और उसका ये पहला पार्ट है। मजीद 3 पार्ट और बनेंगे जो इंशाअल्लाह आप साथ साथ वीडियोस में देखते रहेंगे। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप्स भी हैं, उसमें भी आप ऐड हो सकते हैं, मगर उनकी अलग से शराइत हैं। और इसी तरह हमारे पास यूट्यूब चैनल्स पर भी ये वीडियोस आ रही हैं, आप देख सकते हैं। फेसबुक पर भी आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। कमेंट्स बॉक्स में आप मशवरा दे सकते हैं, आप तनकीद कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं। और इसी तरह हमारे पास प्रीमियम कोर्सेज भी हैं, आप उनमें भी मशवरा करके ऐड हो सकते हैं। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।